मानामा दरियाफ्त से इंतखाब की सीरीज के सिलसिले में मानामा दरियाफ्त के शुमारा नंबर 20 से डॉक्टर गोपी चंद नारंग का एक मजमून मुंतखब किया गया है, जिसका उन्वान है सुखने चंद दर साख्तियात। ये मजमून दरियाफ्त के शुमारा नंबर 20 में शाया किया गया। मुकालमा बफ़िक्र जमील व दानिश कसीर व दलील लाना हसन अस्करी मरहूम का साख्तियाती मुफक्करीन से। समाज फरमाइए आवाज़ व पेशकश ज़फ़र जमील। जमील जालबी ने साख्तियात, पसे साख्तियात और रद्द तामीर, रद्द तश्कील का जिक्र इस तरह किया है जैसे ये तीनों अलग अलग नज़रिए हों और इनमें कोई रिश्ता ना हो। अगर वो साख्तियाती फ़िक्र की मबादियात को जानते तो उन्हें मालूम होता कि पसे साख्तियात इर्तिकाई शक्ल है साख्तियात की और रद्द तश्कील हिस्सा है पसे साख्तियात का। अगरचे अब रद्द तश्कील एक दबिस्तान की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। साख्तियात और पसे साख्तियात दोनों का बुनियादी फ़लसफ़ा सौसियरी है, वाय इस नुक्ते के कि मानी की वहदत की जगह इफ्तराकियत के तसव्वुर ने ले ली है, यानी मानी तफरीकी रिश्तों से कायम होता है, इसलिए कायम बिज़ात नहीं, किसी एक मरकज़ का ताबे नहीं। इसकी रूह से तवज्जो मतन की कसीरुल मानवियत पर है, फ़लसफ़े में फैशन को नहीं बल्कि इसकी मंतकी क़ुव्वत और दलील की सलाहियत को देखा जाता है। अदबी थ्योरी के नए इम्कानात आलमी इंसानी मीरास का हिस्सा हैं। अफ़ाम व तफ़हीम के बग़ैर रद्द व कबूल नापसंदीदा जज्बाती अमल है। रहा उरूज व ज़वाल तो इसी से अंदाज़ा किए जा सकता है कि इस साल कैम्ब्रिज में दरीदा की अहमियत के एतराफ़ में इसको डॉक्टरेट पेश करने के मसले पर बाकायदा मुबाहिसा हुआ। नौबत फैकल्टी वोटिंग तक पहुंची और क़दामत पसंदी के गढ़ यानी बरतानिया में जीत बिलाखिर दरीदा की हुई। नंबर 3, डीकंस्ट्रक्शन दरअसल मतन को महफूज करने की तहरीक है। इसका बानी दरीदा यहूदी है। जमील जालबी ने रद्द तश्कील को यहूदियत से जोड़ने की कोशिश की है। डीकंस्ट्रक्शन रद्द तश्कील को यहूदियत से जोड़ना इंतहाई नासमझी की बात है। अव्वल तो ये वाज़ेह रहना चाहिए कि रद्द तश्कील का कोई ताल्लुक मतन को महफूज करने से नहीं, इसलिए रद्द तश्कील पर इल्ज़ाम है कि वो मतन को पारा पारा करती है। यहूदियत की बात करके बज़ाहिर जमील जालबी दूर की कौड़ी लाए हैं, लेकिन उनकी बेबसी का ये आलम है कि उस सांस में वो ये भी कहते हैं कि असल और बुनियादी बात यह है कि वो यहूदी इल्म की दुनिया में भी सबसे आगे हैं। उन्होंने इस वक्त सारी दुनिया में इल्म की सल्तनत कायम कर ली है। अगर आप 19वीं और 20वीं सदी पर नज़र डालें तो बेशुमार अजीम हस्तियां यहूदी हैं और उनमें कार्ल मार्क्स, बर्गिसां, फ्राइड, मार्शल प्रोस्ट, आइंस्टाइन जैसे लोग भी शामिल हैं। नोबेल इनाम याफ्ता सालो बेलुबी और स्पोंजा जैसा फ़लसफ़ी भी। इस वक्त अदब व दानिश की सतह पर वो छाए हुए हैं और इस पर अफसोस भी करते हैं कि यहूदी ने इल्म की सल्तनत कायम कर ली है और हम। ये सवाल तो उन्हें दूसरों से नहीं खुद से करना चाहिए कि इल्म की सल्तनत तो गौर व फिक्र करने
اور علم کی راہوں کو کھلا رکھنے سے قائم ہوتی ہے، یا ذہنوں پر پردہ بٹھانے اور حصار کھینچ کر بیٹھ رہنے سے؟ علم کے بارے میں تو حکم آیا ہے کہ علم کی جستجو میں گر چین جانا پڑے تو بھی جاؤ۔ اب جمیل جالبی سے کون پوچھے کہ کیا علم کی طلب کی اس روایت میں مذہب کہیں معنی ہوتا ہے؟ اس بارے میں سب سے اہم نکتہ یہ ہے اور ظاہر ہے کہ جمیل جالبی اس سے بے خبر ہیں کہ ساختیات یا رد تشکیل سرے سے ماورائی فلسفہ ہے ہی نہیں، یعنی اس کا کوئی تعلق کسی طرح کی ما بعد الطبیعاتی فکر سے نہیں۔ سوسیری فکر کا اصول ہی یہ ہے کہ لسان سے پہلے یا لسان سے باہر کسی جوہر کا وجود ثابت نہیں، یعنی مذہبی فکر یہاں سرے سے موضوع ہی نہیں، یہ عقلیت پر مبنی فلسفہ ہے۔ عقلیت پر مبنی فلسفیانہ روایت الگ چیز ہے اور مذہبی فکر الگ چیز ہے۔ ساختیاتی فکر کی بنیاد کسی طرح کے عیان اور امثال پر نہیں۔ جمیل جالبی شدید غلط فہمی کا شکار ہیں۔ ایک غیر ما بعد الطبیعاتی فلسفے کو کسی مذہبی روایت کے ساتھ جوڑنا افسوسناک تو ہے ہی، شدید طور پر گمراہ کن بھی ہے۔ مجھے یقین نہیں آتا کہ جمیل جالبی اتنی بات بھی نہیں جانتے، اور اگر جانتے ہیں اور اس کے باوجود انہوں نے کہا ہے تو پھر سوائے اس کے کیا چارہ ہے کہ ان کے لیے دعائے خیر کی جائے۔ ایک بات یہ ہے کہ جمیل جالبی اقبال کے اس نوع کے اشعار کو تو خاطر میں نہ لاتے ہوں گے۔ کریں گے اہل نظر تازہ بستیاں آباد، میری نگاہ نہیں سوئے کوفہ و بغداد۔ لیکن علامہ نے مارکس یہودی کے بارے میں جو کہا ہے، یا برکساں یہودی سے یورپ میں جو ملاقات کی تھی، اس کو وہ کس کھاتے میں رکھیں گے؟ اگر برکساں سے مکالمہ برحق ہے، اور اگر مارکس اور فرائڈ کو پڑھنا اور سمجھنا برحق ہے، اور اگر آئنسٹائن کی ذہنی دریافتوں پر مبنی آج کی سائنس کے فیوز و برکات، جن میں انسان کا چاند پر پہنچنا یعنی بقول اقبال ٹوٹے ہوئے تارے کا مہ کامل بننا بھی شامل ہے، یعنی ان سب سے استفادہ برحق ہے، تو دریدہ سے مکالمہ کیوں مناسب نہیں؟ یہ فیصلہ جمیل جالبی خود کر لیں کہ علامہ اقبال صحیح ہیں یا وہ صحیح ہیں۔ کیا ہماری مشرقیت اتنی کمزور ہو چکی ہے، یا ہمارا اعتماد اپنی ذات پر اس حد تک ختم ہو چکا ہے کہ اس کے بچاؤ کا انحصار کسی ایک مصنف کے پڑھنے یا نہ پڑھنے پر رہ گیا ہے؟ ناطقہ سربا گریباں کے اسے کہیے۔ ویسے کلکتہ کے اقبال کرشن نے سوغات میں جو جملہ لکھا ہے، اس سے بہتر جملہ نہیں ہو سکتا۔ تعجب ہے کہ اردو والوں کو ایلیٹ کے افکار و آرا سے روشناس کرانے والا اتنا پڑھا لکھا آدمی ایسا تنگ نظر کہ پس ساختیات کے پیچھے صہیونیت کا ہوا دیکھے۔ لا حول ولا قوت۔ علی گڑھ کے شافع قدوائی نے کہا، جو شخص غیر ماورائی فلسفے کو مذہبی فکر سے بھڑا دے، یقیناً وہ پائے کا عالم ہوگا۔ ڈاکٹر گوپی چند نارنگ کا یہ مضمون ابھی جاری ہے۔ شکریہ۔